सर सवाल तो ये पहला होना चाहिए था, लेकिन ज़रूरी था कि मैं थोड़ा सा डेप्थ में जाती, आपके पैशन और आपके प्रोफेशन पे बात करती। अब आपके नज़दीक तालीम क्या है, इल्म क्या है, और हम किस तरह इस ट्रैक पर चल के अपनी पूरी की पूरी नस्लें तबाह कर सकते हैं या बना सकते हैं। तालीम जो है वो हमारी ज़िंदगी के अंदर बड़ा ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर आपने किसी मुल्क की तकदीर बदलनी हो ना, तो एक काम कर लें, आप स्कूलों के अंदर जो बच्चे पढ़ रहे हों, आप आज की जनरेशन को नहीं बदल सकते, लेकिन जो एक बच्चा आज नर्सरी में या प्ले ग्रुप में दाखिल हुआ है, आज से 20 साल के बाद जब उनका यकसा तालीमी निज़ाम होगा, तो आप देखेंगे उन इलाकों की तकदीरें बदल चुकी होंगी। जैसे मैं अपने इलाके की बात करूँ, तो आज से 20-25 साल पहले इतनी एजुकेशन आम नहीं थी जितना आज अल्लाह का यहाँ पे करम है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ये कह लें कि तालीम आम है। तो एक तो तालीम जो है वो बड़ा अहम रोल प्ले करती है, ठीक है? और दूसरा ये चीज़ है कि वो तालीम जो कि बड़ी इफ़ेक्टिव किस्म की हो। हमारे मुल्क के अंदर बदकिस्मती के साथ तालीमी मैदान के अंदर को बहुत ज़्यादा काम किया नहीं गया। यानी वो सिर्फ़ फैसिलिटीज़ नहीं दी गईं जो होनी चाहिए थी, और दूसरा जो कि हमारा तालीमी निज़ाम है उसके ऊपर सीरियसली काम नहीं किया गया। देखिए ना, हमारा तालीमी निज़ाम ऐसा है जिसके अंदर सारे का सारा रट्टा सिस्टम है। जिस बच्चे का रट्टा बड़ा तेज़ होता है, हम ये समझते हैं कि वो बड़ा लायक है। यानी जो बच्चा एक क्लास के अंदर एडमिशन लेता है या 9th-10th में आता है, तो हम हर बच्चे से ये एक्सपेक्ट करते हैं कि ये बच्चा जो है वो 1100 में से 1000 नंबर ज़्यादा लेगा, और वो अपने इस रट्टे की बुनियाद के ऊपर लेगा, और फिर वो सारे के सारे ये डॉक्टर्स जो होंगे, सारे के सारे इंजीनियर्स ही होंगे। लेकिन मैं आपको एक दिलचस्प बात बताऊं कि अगर प्राइमरी की सतह के ऊपर 5 लाख के करीब जो है वो बच्चे दाखिल होते हैं, तो उनमें से 20,000 सिर्फ बच्चे ऐसे होते हैं 5 लाख में से जिनको साइंस के अंदर इंटरेस्ट होता है। अच्छा, वो 20,000 जो होते हैं, उन 20,000 में से तकरीबन 200 ऐसे बच्चे होते हैं जो एमएससी की सतह के ऊपर पहुंचते हैं, और जो 200 एमएससी की सतह के ऊपर पहुंचते हैं, उनमें से सिर्फ 5 ऐसे बच्चे होते हैं जो पीएचडी की सतह के ऊपर पहुंचते हैं। तो एक मुल्क के अंदर अगर 100 पीएचडी हो, तो उनमें कोई एक पीएचडी ऐसा होता है जो इंटरनेशनल लेवल के ऊपर उसका नाम होता है कि वो एक जबरदस्त किस्म का जो है साइंसदान है। और सिदरा, मैं आपको दिलचस्प बात बताऊं कि दुनिया के 1000 अगर बैनुल अक़वामी जो है वो शोहरत याफ्ता साइंसदान हो जिन्होंने पीएचडी की हुई हो, तो उनमें से एक कोई साइंसदान ऐसा होता है जो दुनिया में एक नई इजाद या कोई नई चीज देता है। आप अंदाजा करें कि जो सफर 5 लाख से शुरू होता है, तो दुनिया के अंदर वो 5 लाख में से कोई एक जाके इंटरनेशनल लेवल के ऊपर साइंसदान जो है वो बनता है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम वो 5 लाख बच्चे जो प्राइमरी की सतह के ऊपर वहां पे हमारे पास आते हैं, तो हम उन सारे के सारे बच्चों को ही डॉक्टर बनाना चाह रहे होते हैं, हम सारे के सारे को इंजीनियर बनाना चाह रहे होते हैं। तो सोचें कि वो जो जिनका इंटरेस्ट ही साइंस के अंदर नहीं होता, अदब के अंदर उनका इंटरेस्ट होता है, तो दुनिया की पता नहीं कितनी और फील्ड है जिनमें वो जा सकता है। तो हमारे मुल्क के अंदर एजुकेशन के ऊपर ये बड़ा इंपॉर्टेंट एक काम करने की जरूरत है कि जिस बच्चे को जिस चीज के अंदर दिलचस्पी है उसको उसके अंदर लाया जाए, जो उसके अंदर स्किल्स हैं वो डेवलप की जाएं, जो वो करना चाहता है वो करे। मैंने 20 सालों में पढ़ाते हुए सिदरा ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखा है जो मीडियाकर्स होते हैं, जो बहुत ज्यादा लायक नहीं होते, लेकिन फिर भी जिंदगी के अंदर वो बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, या ये कह लें कि वो बहुत ज्यादा लायकों को अपने पास जॉब्स देते हैं। तो हम सिर्फ एक ही चीज को देखते हैं कि जी ये बहुत अच्छे नंबर ले जाएगा, किसी गवर्नमेंट की जॉब में चला जाएगा, किसी एक स्पेसिफिक फील्ड जो हम मेन मानते हैं उनमें चला जाएगा। तो इस एजुकेशन सिस्टम को बेहतर करने की जरूरत है। बीइंग एजुकेशनिस्ट, जो मैंने 20 सालों में ऑब्जर्व किया, जो चीजें सीखी, उसमें यही है कि आपके पास अगर 500 बच्चा पढ़ रहा है, 1000 बच्चा पढ़ रहा है, तो 1000 बच्चा सारे के सारे ही हीरे हैं, सारे के सारे ही बहुत ज्यादा काबिल बच्चे हैं। सिर्फ उनको एक टीचर की थपकी की जरूरत है, उनकी अप्रिसिएशन की जरूरत है। वो दुनिया में कहीं पे भी होंगे तो वो अपना एक रोल प्ले करेंगे। देखें, आप भी स्टूडेंट रही होंगी 9th-10th में, कॉलेज में भी रही होंगी। आप खुद ये चीज ऑब्जर्व करती होंगी कि आपके साथ जितने भी स्टूडेंट्स थे उस वक्त, तो क्लास में हम ये 4 या 5 स्टूडेंट्स को लाइक समझ रहे होते हैं कि इन्होंने जी जिंदगी में बड़ा काम करना है, बाकी सब लोग रह जाएंगे। लेकिन आप अपने क्लास फेलोज का जितना गौर करें, तो आपको वो सारे के सारे अपनी जगह पे एडजस्ट हुए हुए नजर आएंगे। कोई भी ऐसा उनमें नहीं होगा जो नकम्मा होगा। तो इसी तरह से जिंदगी के अंदर ये एजुकेशन फील्ड के अंदर टीचर्स की बड़ी ये जिम्मेदारी है कि वो हर बच्चे को प्रॉपरली टाइम दे, और उसको सिर्फ एक अच्छा इंसान बनाए, उसको उसके अंदर जो स्किल्स हैं
ان کو وہ ابھارنے کی کوشش کرے کہ ایک اچھا ٹیچر تو وہی ہوتا ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس کے اندر جو ان کی سکلز ہیں وہ ان سکلز کو مین جو ہے وہ اپریشیٹ کرے کہ آپ میں یہ چیزیں ہیں اور آپ یہ سارا کچھ کر سکتے ہو. تو اس لیے یہ ایجوکیشن فیلڈ کے اندر بہت ساری خامیاں بھی ہیں، اور اگر ہم چاہیں گے سارے مل کے تو اس کو بہتر بھی کر سکتے ہیں. جی سر، آئی ایگری ود یو کہ ایسے میں نے بہت سارے کیسز دیکھے ہیں کہ پوزیشن ہولڈر بچے جو ہے وہ پڑھتے ہیں اسکالرشپس پہ، لیکن جیسے وہ پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں وہ اس طرح پرفارم نہیں کر پاتے جس طرح شاید ایک کلاس کا وہ بچہ جو مشکلوں سے بی گریڈ میں پاس ہوا، سی گریڈ میں پاس ہوا، وہ کر پاتا ہے. سو وی نیڈ ٹو بی ماڈرنائز اور اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے ہماری ایجوکیشن سسٹم کو. سر آخر میں آپ سے جو ہے وہ ایک ہی سوال کروں گی کہ ایز اے ایجوکیشنسٹ، ایز اے ٹریولر، ایز اے پاکستانی، آپ ہمارے دیکھنے اور سننے والوں کو کوئی میسج کنوے کریں اپنی طرف سے جو ان کی لائف بدل سکے. ایک چیز تو میں یہ کہوں گا کہ آپ کے سیکھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی. ایک تو بات ذہن سے کوئی بھی اگر سننے والا یہ نکال دے کہ آپ اگر 40 سال کے ہیں، 50 کے ہیں، 20 کے ہیں یا 60 سال کے ہیں تو ابھی آپ سیکھ نہیں سکتے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ زندگی کے جس عمر میں بھی آپ ہیں، آپ ایک اسٹوڈنٹ ہیں، آپ اپنے آپ کو اسٹوڈنٹ سمجھیں. اگر زندگی میں آپ نے یہ کہہ لیں کہ بہت ساری چیزیں سیکھنی ہیں، میں نے بے شمار ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو ایک خاص ڈگری لینے کے بعد، ماسٹرز یا ایم فل کرنے کے بعد وہ اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں. میں سمجھتا ہوں یہ جہالت یہاں سے سٹارٹ ہو جاتی ہے بندے کی. ایک تو یہ نہیں ہونا چاہیے کسی بھی انسان کے زندگی کے اندر. دوسرا، بینگ ایجوکیشنسٹ میں یہ کہوں گا کہ چاہے میں ہوں، کوئی اور میرا ٹیچر طبقے میں باقی ٹیچرز ہوں، یا اور پروفیشنز کے اندر لوگ ہوں، ان سارے لوگوں کو اپنا مخصوص ٹائم جو ہے اپنا فری ٹائم میں ٹریولنگ ضرور کرنی چاہیے. کیونکہ میں اگر اپنی لائف کے دو حصے کروں، ایک وہ جو ٹیچنگ میں صرف سارا میں نے پڑھایا ہے، اور ایک وہ حصہ جس کے اندر ٹیچنگ کے ساتھ میں نے یہ ٹریولنگ بھی کی ہے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹریولنگ کے ساتھ میں نے یہ کہہ لیں کہ زیادہ بہتر طریقے سے چیزوں کو سمجھا ہے. وہ اس انداز ہے کہ بکس کے اندر جو چیزیں میں نے پڑھی ہیں ان کا امیج یا ایک سٹوری کی صورت میں ہمارے مائنڈ میں بنتا رہتا ہے. لیکن جب ہم ٹریولنگ کرتے ہیں اور ان شہروں کو، ان جگہوں کو اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں، مشاہدہ کرتے ہیں ان چیزوں کا، کلچرز ڈفرینٹ دیکھتے ہیں، تو ہم ان چیزوں کو بہتر طور پہ سمجھ سکتے ہیں اور بہتر طور پہ دوسروں کو سمجھا سکتے ہیں. اس کی میں مثال آپ کو ایسے دے دیتا ہوں، جیسے ہم میٹرک یا فزکس کے اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں نا، تو ہم اپنی فزکس کی بک کے اندر کیپیسٹر، ٹرانزسٹر، کمپریسر، یہ چیزیں پڑھتے رہتے ہیں. یہ ہمیں زندگی میں کبھی ہم نے نہیں دیکھی ہوئی ہوتی، اور ایک خیالی تصویریں پڑھ پڑھ کے رٹر لگا لگا کے ہم نمبر جاتے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ حقیقت میں تھیں کیا چیزیں. بالکل اسی طریقے سے آپ دنیا کے بارے میں جب مختلف کتابیں پڑھتے ہیں، جو چیزیں دیکھتے ہیں، جب آپ ٹریولنگ کے لیے وقت نہیں لگاتے، تھوڑا سا پیسہ اس کے اوپر صرف نہیں کرتے، تو آپ بہتر چیزوں کو سمجھ نہیں سکتے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کسی بھی فیلڈ میں ہوں، آپ کے لیے ٹریولنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. آپ اپنے فیملی کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، ایسے لوگوں کے ساتھ جو آپ کے مینٹور ہوں، آپ سے سینئر ہوں، جن سے آپ سیکھ سکیں، بامقصد ٹریولنگ جو ہے وہ ضرور کرنی چاہیے. اور دوسری امپورٹنٹ بات جو میں نے پہلے بھی جس کا ذکر کیا کہ ہر انسان وہ کسی بھی فیلڈ کے اندر ہے، اس کو اپنی پرسنل ڈیولپمنٹ کے اوپر جو ہے وہ ضرور فوکس کرنا چاہیے. کہ وہ ہر روز یہ رات کے وقت سوتے ہوئے یہ ضرور سوچے کہ آج کا دن میں نے کس طرح سے گزارا ہے، آج کے دن میں نے کیا ایک نئی چیز سیکھی ہے، آج کے دن میری زندگی کے اندر کتنے اچھے لوگ ایڈ ہوئے ہیں. اگر یہ چیزیں انسان سیکھے گا تو ہر روز اس کے پروگرس کا ایک دن ہوگا، ہر روز اس کے آگے بڑھنے کا ایک دن ہوگا. اور کوئی بھی انسان اگر یہ چیز سیکھ لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ زندگی میں بہت گرو کرتا ہے. اور وہ اپنی زندگی تو گرو کرتا ہی ہے، وہ اپنے چھوٹے جو سے چھوٹے ہوتے ہیں، دوست ہیں یا بھائی ہیں یا بہنیں ہیں یا کوئی بھی گھر میں ہے، ان کے لیے بھی ایک ایگزامپل سیٹ کر دیتا ہے. تو اس لیے یہ جو پرسنل ڈیولپمنٹ کا کام ہے، یہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر ہم سب کو کرنا